प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सर्रहु अन यंजुरा इला अतीक मिनन नार फलयंजुर इला अबी बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु, रवाहु तबकात इब्न साद वल हाकिम फिल मुस्तदरक। प्यारे आका फरमाते हैं, लोगों सुनो, जो ये चाहत रखता हो, जिसे ये मोहब्बत हो कि वो दुनिया में जहन्नम से आजाद आदमी को देखे, वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखे। हज़रत गिरामी और सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान सुनिए। वो हुजूर की बारगाह में क्या अर्ज करते हैं, ऐ अल्लाह के हबीब, मुझे दुनिया में 3 चीजें पसंद हैं, मुझे दुनिया में 3 बातें पसंद हैं। हुजूर, मुझे दुनिया में 3 काम पसंद हैं। उनमें से पहला काम क्या है? अन नज़्रु इलैक, आपके चेहरे को तकते रहना, ये मुझे पसंद है। अन नज़्रु इलैक, ऐ अल्लाह के हबीब, आपके चेहरे वद्दुहा को तकना, देखना, जुल्फ़े वल्लैल की जियारत करना, या रसूल अल्लाह, ये कायनात मुझे सबसे ज्यादा पसंद है। और दूसरी बात क्या फरमाई? इन्फाक माली अलैक, ऐ अल्लाह के हबीब, अपने माल को आप पर कुर्बान करना, आप पर खर्च करना, ये बात मुझे बड़ी पसंद है। और तीसरी बात क्या फरमाई? अल जुलूस बैन यदैक, आपकी बारगाह में बैठे रहना, आपकी बारगाह में बैठे रहना, आपको तकते रहना, आपकी बारगाह में बैठे रहना और अपना माल आप पर खर्च करते रहना। ऐ अल्लाह के हबीब, ये 3 बातें जिंदगी में मुझे सबसे ज्यादा महबूब हैं, सबसे ज्यादा अजीज हैं। और नबी करीम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इस पर कर्म और एहसान फरमाया है कि ऐलान फरमा दिया, दुनिया में कोई जहन्नम से आजाद आदमी को देखना चाहे तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखे। आइए, आपकी मोहब्बत का आलम बुखारी शरीफ है, जिल्द अव्वल है, हदीस नंबर 566 है। एक मर्तबा प्यारे आका किसी देहात की तरफ सुलह करवाने के लिए, किसी कबीला की तरफ सुलह करवाने के लिए तशरीफ ले गए। वहां पर कुछ ताखीर हो गई, नमाज का वक्त हो गया। नमाज असर थी जो अमूमन बयान की जाती है। नमाज का वक्त जब हो गया तो हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू बकर सिद्दीक की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करते हैं, अगर आप इजाजत दें तो मैं इकामत कहूं और आप नमाज पढ़ाएं। आपने देखा कि वक्त तंगी की तरफ जा रहा है, वक्त कम हो रहा है। आपने फरमाया ठीक है। बाज़ औक़ात करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ले जाते तो नमाज का वक्त वहां पर रह जाता, 1-2 नमाजों का वक्त भी रह जाता, आप बाद में तशरीफ लाते। तो सोचा शायद ताखीर हो जाए, तो आपने जब इजाजत दी, उन्होंने इकामत कही, तो आपने जब नमाज शुरू की, तकबीर तहरीमा कही, नमाज शुरू हो गई, उधर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। जब प्यारे आका तशरीफ लाए, सफ़ें खड़ी हैं, सफ़ें बंदी हैं, नमाज शुरू हो चुकी है। करीम आका आज जब तशरीफ लाए तो पिछली सफ में फासला हो गया, फिर दूसरी सफ में आए तो वहां पर फासला, सरकार आगे तशरीफ ला रहे हैं, अगली सफ में, हत्ता कि सहाबा ने जब देखा सरकार आ रहे हैं तो आपने सैयदना सिद्दीक अकबर को मुल्तफित करने के लिए तस्फीक शुरू कर दी। अपने उल्टे हाथ पर, हाथ बांधे होते हैं तो उल्टे हाथ पर हाथ मारना शुरू कर दिया, इसको कहते हैं तस्फीक। सहाबा ने हाथ मारना शुरू कर दिया। जब ये तालियों का, ये हाथ मारने का, तस्फीक की आवाज ज्यादा बढ़ी, सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज में किस तरफ मुतवज्जो नहीं होते थे, लेकिन सरकार आते आते जब पहली सफ में आ गए हैं, उधर ये आवाज बढ़ गई। सैयदना सिद्दीक अकबर ने तवज्जो की तो सरकार मौजूद हैं, आपने पीछे हटना शुरू कर दिया। इमाम बुखारी फरमाते हैं, सरकार ने हाथ से इशारा किया कि ठहरो और नमाज पढ़ाओ। ये बड़ा करम था, ये बड़ा एहसान था, ये बड़ी इज्जत थी, बड़ी आदर है कि अल्लाह के रसूल इमामुल अंबिया, इमामुल मुरसलीन पीछे खड़े हों और कहें मेरे गुलाम तू आगे खड़ा हो, नमाज पढ़ा।
یہ آنر دی، یہ عزت دی، بہت عزت دی۔ پیارے صدیق نے ہاتھ فضا میں بلند کیے، فحمد اللہ، اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں گناہگار اس قابل کہ اللہ کے رسول فرمائے تم آگے کھڑے رہو، امام بنو، میں پیچھے مقتدی بنتا ہوں۔ لیکن آپ پیچھے ہٹتے رہے، صف میں آگے، سرکار آگے تشریف لے گئے، پھر نماز مکمل کی۔ نماز مکمل کرنے کے بعد سرکار نے پوچھا، اے ابو بکر بتا تو صحیح، جب میں نے کہا تھا، میں نے فرما دیا تھا کہ تم ٹھہرے رہو، نماز پڑھاؤ، پھر تم پیچھے کیوں آ گئے؟ تو کتنا پیارا جواب دیا، ما کان لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ، اے اللہ کے حبیب، ابو قحافہ کے بیٹے کی اتنی جرت کہ نبی کے آگے کھڑا ہو کر نماز پڑھے۔ ما کان، صحابہ کہتے ہیں، محدثین کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے باپ کا نام نہیں لیا، اپنا نام نہیں لیا، ابو قحافہ کہا، کنیت کو بیان کیا۔ آپ کا نام نامی عبداللہ ابن عثمان ہے، آپ کا نام نامی، اور ایک بات عبد الرحمن ابن عثمان آپ کا اصل نام ہے۔ اب لوگ صدیق اکبر کے نام سے جانتے ہیں، ابو بکر صدیق کے نام سے جانتے ہیں، کثیر لوگوں کو نام تک کا پتہ نہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی عزت عطا فرمائی، اور صحابی حضرت ابو بکر صدیق عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، ابو قحافہ کے بیٹے کی اتنی جرت کہ وہ نبی کے آگے کھڑا ہو کر نماز ادا کرے، یا رسول اللہ مجھے یہ کسی طور گوارا نہیں۔ اب یہاں پر این نماز کے اندر اس ادب نے اظہار کیا کہ رسول کریم ابو بکر سے محبت کیوں کرتے ہیں، انہیں یہ عزتیں کیوں دیتے ہیں، وہ بھی تو رسول کریم سے اتنی محبت کرتے ہیں۔ یہ محبت کا بدلہ ہے، یہ محبت کا صلہ ہے کہ نبی کریم نور مجسم سے جو محبت کرتا ہے، اللہ کے محبوب اس کو کتنا نوازتے ہیں۔ پھر کتنا نوازا کہ جب اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آیا تو پیارے آقا نے فرمایا، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ وہ بڑے نرم دل کے ہیں، جب آپ کو نہیں پائیں گے، مصلی پہ کھڑے ہوں گے، ان کا تو رو رو کر عجیب حال ہو جائے گا، وہ نماز نہیں پڑھا سکیں گے۔ آپ نے دوبارہ فرمایا، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، پھر آپ نے وہی عرض کیا۔ اور تیسری بات آپ عرض کرتی ہیں حضرت سیدہ حفصہ سے کہ جاؤ جا کر حضور سے عرض کرو کہ حضرت عمر سے کہہ دیں کہ وہ نماز پڑھائیں۔ لیکن پیارے آقا نے فرمایا، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ حضرات گرامی، نبی کریم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر پر یہ جو نوازش کی ہے، یہ جو کرم کیا ہے، یہ احسان کیا ہے، دنیا والوں کو بتایا کہ نبی کریم نور مجسم سے جو محبت کرتا ہے، اللہ کے رسول اسے اس طرح نوازتے۔ دعوت عام ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے تم بھی اللہ کے رسول سے محبت کرو، پھر تمہیں پتا چلے گا کہ وہ دیتے کتنا۔